सही बुखारी की हदीस है 3229 नोट कर लिया करें आप लोग भी। 3229 सही बुखारी की हदीस है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स नमाज की वजह से जब तक कहीं ठहरा रहता है, नमाज की वजह से, है ना, तो उसको मेरा थोड़ा लालच और बढ़ जाता है, तो मैं कहती हूँ नहीं, इबादत का कोई भी तरीका है तो ये इंशाल्लाह उधर भी अप्लाई होगा। लेकिन आप अभी इसी पे रहिए कि नमाज की वजह से कहीं ठहरा रहता है। फॉर एग्जाम्पल हम मस्जिद में तो नहीं जाते ना, ज्यादातर औरतें नहीं जाती हैं, आदमी तो जाते हैं, तो आदमियों को तो खैर बहुत ही फायदा है इसका। लेकिन जैसे हमने शॉपिंग के लिए जाना है, तो हम सोचे कि ओहो अभी तो अगर मैं गई तो ये ना हो कि मेरी ज़ोहर कज़ा हो जाए या मेरी असर कज़ा हो जाए, तो चलो मैं वेट करके ना पहले नमाज पढ़ के निकलती हूँ। तो वो जो टाइम पीरियड आपका वेट का है, या आप किसी के घर गए हैं, आपने उठ के अपने घर आना है, तो अचानक आपको एकदम से कहो हो अगर मैं निकली तो रास्ते में ये ना मेरी नमाज कज़ा हो जाए, तो चलो मैं नमाज का वेट कर लेती हूँ, बस सर पढ़ के ही निकलूंगी। इस तरह से कई सिचुएशंस ऐसी होती हैं कि जब आप उस पीरियड में होते हैं जिसमें आपको ये इंतजार करना होता है कि अच्छा अजान हो जाए, नमाज पढ़ के फिर निकलूंगी, तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसका ये सारा वक्त नमाज में शुमार होता है और मलाइका और फरिश्ते उसके लिए दुआ करते हैं, ए अल्लाह इसकी मगफरत फरमा और ए अल्लाह इस पे रहमत नाजिल कर। सुभान अल्लाह। अब देखिए, दो ही तो चीजें जिंदगी में चाहिए होती हैं, या अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मगफरत मांग रहे होते हैं कि अल्लाह माफ कर दे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमत नाजिल फरमा, तो दोनों चीजें इंतजार में हैं। हम इंतजार कर रहे हैं, बैठे हुए हैं या कुछ भी कर रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी रहमत है कि फरिश्ते हमारे लिए उस वक्त दुआएं करते हैं। अल्लाह अकबर। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तक दुआएं करते रहते हैं जब तक वो नमाज से फारिग होकर अपनी जगह से उठ नहीं जाता, या फिर वो बातों में मसरूफ, मतलब किसी नमाज खत्म हुई तो बातें करना शुरू हुआ तो वो टाइम पीरियड खत्म हो गया। तो बहुत प्यारी हदीस थी, मैंने सोचा कि इस पे ज़रूर हम लोगों को, फिर पता है जब भी हम कभी कोई ऐसा काम करते हैं ना, तो अंदर से बहुत खुशी होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये वक्त जो मैं यहाँ पे इंतज़ार में बैठी हूँ, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसको कबूल कर ले। दूसरा ये कि मैंने आप लोगों को जो ग्रामर का लफ्ज़ नहीं है, कुरान पाक को जिनको उर्दू आती है ना, उर्दू से अरबी लैंग्वेज हमने कैसे सीखनी है, ये वाली क्लास का जो मैंने अनाउंस किया था, वल्लाही दिन रात उसके ऊपर काम हो रहा है। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम अनाउंस करेंगे। इंडिया में भी लीना भी शी इज़ वेरी मच एक्साइटेड, वो अपनी जगह पे काम कर रही है, मैं अपनी जगह पे कर रही हूँ, तहरीम है, सदफ है, सभी अपनी तरह से लगे हुए हैं, और सारे टीचर्स भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत एक्साइटेड हैं। दिस वीक मंडे ट्यूसडे को तमाम टीचर्स की इंशाल्लाह ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी और वो दे विल बी रेडी फिर आगे पढ़ाने के लिए। तो इंशाल्लाह जी, जो तमाम स्टूडेंट हैं किसी भी क्लास में, ये वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन की क्लास में है, हदीस की क्लास में है, सॉरी हदीस की नहीं है, तफसीर की है, और फिर कुरान तजवीद के साथ पढ़ने की क्लास में उसमें है, या फिर वो हिफ्स की क्लास में है, क्योंकि हम 30th पारा हिफ्स करवा रहे हैं ना, तो तमाम स्टूडेंट को ये कोर्स ऑफर किया जाएगा। और इंशाल्लाह जिस टीचर के पास आप लोग पढ़े हैं ना, वही टीचर आपको इंशाल्लाह ये कोर्स करवाएंगी, ठीक है। और ये कोर्स एब्सोल्युटली फ्री भी है, और इंशाल्लाह बहुत जल्द, ऑनेस्टली एक सबक में मैं कोशिश करूंगी कि पहला सबक जो मैं रिकॉर्ड किया है वो मैं यूट्यूब पे या फेसबुक में शो कर दूं, ताकि आप लोग भी जो नहीं है क्लासेस में उनको भी एक्साइटमेंट होगी और इंशाल्लाह वो भी करना शुरू कर देंगे। तो बहुत जल्द इंशाल्लाह, ठीक है जी, क्योंकि आजकल छुट्टियां भी हैं, बच्चों की छुट्टियां हैं स्कूलों में, और घर में भी थोड़ी मसरूफियत इस लिहाज से है, लेकिन इससे बड़ी, कुरान से बड़ी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कोई मसरूफियत में ना डाले, आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए जनाब, हम आते हैं सूरत यूनुस की आयत नंबर 84 हम करेंगे आज, और हम पढ़ रहे हैं फ़िरौन के बारे में, और हमें क्या क्या सबक मिल रहे हैं। हमने ये देखना है कि हम तो वहाँ पे नहीं थे, राइट, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बार बार ये बात कही कि आप उस वक़्त वहाँ पे नहीं थे जब ये वाक़या हो रहा था। तो एक्चुअली अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें गायब की खबरें बता रहे हैं कि उस वक़्त, देखिए जिस वक़्त फ़िरौन जो डूब रहा था, उस वक़्त तो कोई भी पास नहीं था, और वो सिर्फ अल्लाह से बात कर रहा था कि मुझे मैं उस पर अब ईमान ले आया हूं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था अलान, क्या आप ईमान लाए हो? तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो बात भी हमें बता दी कि देखो उस वक़्त ये मामला हुआ था। हमने क्या सीखना है इस फ़िरौन के पूरे चैप्टर में? हमने ये सीखना है कि हमारी जिंदगियों में फ़िरौन आएंगे, कभी हुकूमत की शक्ल में,
कभी दोस्त की शक्ल में, कभी औलाद की शक्ल में, कभी माँ बाप की शक्ल में, कभी इस डिफरेंट ये शक्लें बदलते रहते हैं। और वो शक्लें हमने पहचाननी है कि जब हमारी जिंदगी में कोई ऐसा फिरौन आ जाता है, अब कहेंगे आपकी क्या मतलब माँ बाप की शक्ल में क्यों आपने कहा, तो औलाद की शक्ल में क्यों कहा। इंशाल्लाह इसकी डिटेल जहां पे आएगी मैं आपको बताऊंगी। कई दफ़ा वाकई औलाद फिरौन बन जाती है माँ बाप के लिए, और यू नो दैट कि अब मीडिया इतना ओपन हो गया कि हमें पता चल जाता है। और कई दफ़ा माँ बाप ऐसे हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला उससे बचाए, और अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसकी दुआ भी बताई है फिर कि हमने दुआ क्या करनी है ताकि अल्लाह सुब्हाना ताला हमारी ज़िंदगी में जहां ऐसे मामलात आएंगे तो हम कैसे बच सकते हैं, क्योंकि हमने अल्लाह पे तवक्कल करना है। क्योंकि पूरा आज का सबक देखिएगा आपको कि हमने ये देखना है कि ये आयत जो है वो मेरी ज़िंदगी में, मैं आयशा एक इंसान, मेरी ज़िंदगी में, या आप अपने आप को देखिएगा कि हमारी ज़िंदगी में इस आया को क्यों अल्लाह सुब्हाना ताला ने बताया, और मुझे अमल किस तरह से, किस लेवल पे जाके इस पे अमल करना है। अब देखिए यहाँ पे हम करेंगे आयत नंबर 84 के अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया वक़ाला, और कहा मूसा ने, या कौमी, ए मेरी कौम, इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाह, अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाए हो, फ़अलैहि तवक्कलू, तो फिर उसी पर तुम तवक्कल करो, इन कुंतुम मुस्लिमीन, अगर तुम मुसलमान हो, अगर तुम फर्मा बदार हो। ठीक है, कौन कह रहा है? मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कह रहे हैं कि अल्लाह पर तवक्कल करो, अगर तुम ईमान ले आए हो, अगर तुम मुसलमान हो, अगर तुमने अपने आप को सरनगू कर दिया है अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने, तो आज मेरे और आपके लिए भी यही हुक्म है। देखिए हर नबी ने एक ही पैगाम दिया है, एक ही पैगाम है। अब देखिए स्टेज हमेशा से एक रहा है, लेकिन किरदार बदलते रहे हैं। उन्हीं किरदारों में एक किरदार मैं भी हूं और आप भी हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला का स्टेज उसी तरह से कायम है। हमने ये देखना है कि मैं जो किरदार अदा कर रही हूं वो मुझे कैसा किरदार अदा करना है। जैसे मुझे जो मिला है करने के लिए, तो मुझे 7 एग्जाम्पल दी गई हैं कि देखो जब तुम एक्ट करोगी ना तो तुमने ये देखना ये पहले लोगों ने भी ऐसे करना था, लेकिन उनका एक्ट ऐसे हो गया था तो वो नाकाम हो गए थे, तो तुमने ऐसे नहीं करना। यही चीज आज हम देखेंगे कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, वो नबियों ने सब ने ये बात कही थी ना, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी उम्मत को यही बात समझाई थी। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया याद है ना, आग का क्या काम था? आग का काम जलाना था, राइट? लेकिन आग ने क्या किया था? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको हुक्म दिया कूनू बर्दन व सलामा, कि ठंडी हो जाओ, सलामती वाली हो जा। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब नमरूद ने आग में फेंकने का बंदोबस्त किया था तो क्या उन्होंने कहा था? हस्बी अल्लाह, कि मेरे लिए अल्लाह ही काफी है, व नेमल वकील, और बहुत अच्छा वकील है, बहुत अच्छा साज़गार है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको क्या बचाया नहीं था? तो अल्लाह पर तवक्कल करने की ऐसी ऐसी एग्जाम्पल्स हमारे सामने हैं। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ओहद की जंग थी, अब सोचे जीती बाजी मुसलमान हार रहे थे, हार गए थे बल्कि उस वक्त, तो कि जिस वक्त ये मामला हो रहा था कि जो पीछे से खालिद बिन वलीद जो थे वो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, अबू सुफियान अभी मुसलमान नहीं हुए थे, वो अपनी आर्मी के साथ मुशरिकीन मक्का के साथ आए थे। जिस वक्त मुसलमानों ने ये सोचा कि हम जीत गए हैं, और वो दरा जो था जिस पे रसूलुल्लाह ने खड़ा किया था कुछ मुसलमानों को हिफाजत के लिए, उन्होंने सोचा कि अब हम जीत गए हैं और कुफार मक्का जो है वो भाग रहे हैं, तो वो माले गनीमत जो है जमा करने में हेल्प करने के लिए नीचे उतर आए। जैसे उन्होंने अपनी जगह छोड़ी थी, खालिद बिन वलीद और जो अबू सुफियान थे उन्होंने पीछे से हमला किया, और वो फिर हशर हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक शहीद हुए थे उस वक्त। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खौत पहना हुआ था ना, उसकी कड़ी जैसे उनके गालों में चली गई थी, एक गड़ा खोदा हुआ था, उन्होंने उसके अंदर वो गिर गए थे। और बहुत, आप कभी ओहद का वो टाइम पढ़ के देखें कि जिस वक्त फिर किस तरह से मुसलमान शहीद हुए थे, और मुसलमानों का इतना उस वक्त बुरा हाल था कि मदीना में, उधर देखें उधर आदमी नहीं थे, मदीना भी खाली पड़ा हुआ था, औरतें थी ज्यादा ना वहां पे जो बाकी रह गई थी। जब मुशरिकीन मक्का वापस चले गए वो सोच के कि ठीक है हम जीत गए हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला का करम देखिए कि उनके जहन में ये नहीं आया कि मदीना में जाते हैं, और मदीना में अब क्योंकि आदमी नहीं है। अब यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान में है, ओहद के मैदान में है, और ये सारा सिनेरियो आपके सामने जो मैंने रखा है। तो एक आदमी वहां से आता है जो मक्का से आ रहा था, आके उसने जानबूझ के जैसे मुसलमानों का मोरल डाउन करने के लिए उन्होंने कहा कि वो तो मुशरिकीन मक्का तो फिर और लोगों को इकट्ठा करके और सामान के साथ वापस आ रहे हैं कि अब एक ही दफा इनका खात्मा कर दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उस वक्त यही दुआ मांगी थी, हस्बी अल्लाह निमल वकील निमल मौला व निमल मसीर। हस्बी अल्लाह निमल वकील निमल मौला व निमल
रोज पढ़ती हूँ, हर नमाज से पढ़ती हूँ, लेकिन होता है कि कई दफा जुबान पे वो नहीं चढ़ पाता। चलिए अब आप लोगों को, और ये सबको ही आता है, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। औज़ु बिल्लाह पढ़े ना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमेशा अपनी प्रोटेक्शन में ले लेते हैं। तो अच्छा जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही दुआ पढ़ी थी, ठीक है। और अब आपको क्या करना है, कभी जिंदगी में कोई ऐसा मसला होता है जिसमें आपको लगता है कि मेरे ऊपर तो इतना बड़ा फितना ये क्रिएट हो रहा है, या मैं कैसे अपने आप को इससे बचा सकती हूँ, या आपका दिल थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि डर जाता है ना, तो आपने यही दुआ पढ़नी है, हस्बी अल्लाह हस्बी अल्लाह। अब देखिए कि एक और हदीस में आपके साथ बहुत प्यारा वाक़या शेयर करती हूँ, बुखारी की हदीस है, और ये आपने आज खुद पढ़नी है। 2291 इसका नंबर है, 2291। ये बड़ा प्यारा वाक़या है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में दो शख्स की कहानी है बेसिकली। तो वो दो शख्स की इतनी तवक्कुल अल्लाह पे कि एक शख्स ने दूसरे शख्स से उधार मांगा, और उधार भी उसने 1000 दिरहम मांगा। और दिरहम तो जैसे फॉर एग्जांपल आज आप देखो ना, 20 दिनार जो है ना, उसका 7.5 तोला सोना बनता है। तो उसने उससे 1000 दिरहम नहीं दिनार मांगे थे। तो उसने कहा कि ठीक है, कोई फिर गवाह ले आओ कि जिसकी गवाही मतलब हो कि मैंने तुम्हें दिया है तो मैं उसके सामने दूं। तो उन्होंने कहा कि मेरे लिए अल्लाह से बढ़ के कोई गवाह नहीं है। तो उसने फिर उस पर कहा कि अच्छा, फिर तुम कोई जामिन, कोई ऐसा हो कि जो जमानत दे, तुम वो लेके आओ। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह से बढ़ के मेरा कौन जामिन हो सकता है। तो जिस शख्स से वो उधार मांग रहे थे उसने कहा कि ठीक है, ये तो तुमने बड़ी अच्छी बात कही। मैं हैरान हो रही थी ये पढ़ के कि देखिए आजकल के ज़माने में, उस ज़माने की हम बात करते हो ना, इतनी खराबी हो गई थी, इतनी बुराइयां हो गई थी, उधर भी कितने अच्छे अच्छे लोग थे। आज हम किसी को उधार दे सकते हैं ऐसे? कोई उधार मांगे अगली दफा फोन ही काट देते, नहीं नहीं हेलो हेलो आवाज नहीं आ रही, आपको आवाज आ रही है तो आप दे दे, मुझे नहीं आवाज आ रही। ये हाल हो गया किसी को देते हुए। वजह क्या है? क्योंकि होता भी यही है ना कि जिसको आप उधार दे दे, जब आपने उन्होंने वक्त पे देना कोई नहीं है, इल्ला माशाल्लाह कुछ लोग अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी ऐसे हैं, लेकिन जब आपने उससे मांगना है तो वहां पे फिर लड़ाई हो जानी है। तो लोग अक्सर फिर क्या कहते हैं कि पहले ही ना दो, शुरू में लड़ाई हो जाए, कम से कम तुम्हारे पैसे बच जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं, ये मैं आपको सिर्फ वाकई ही बता रही हूँ। अच्छा जी, अब यहाँ पे क्या था कि उन्होंने जब कहा कि अल्लाह ज़ामिन है, तो उसने कहा ये तो बड़ी अच्छी बात है, उसने उसको उधार दे दिया। अब जैसे ही वो दूसरा बंदे ने उधार लिया और फिर अपने काम से, जिस वजह से उसने जाना था, वो समंदर पार वो चला गया। जैसे उसको वापस देने की डेट आई उसकी, तो उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़ी बरकत भी दी उसके काम में। तो उसको ये याद था कि उसने वापस उधार देना है। वो जैसे ही वापसी के लिए आया, समंदर के पास आया, तो उसको कोई जहाज नहीं, बहरी जहाज नहीं मिला, उसको कोई कश्ती नहीं मिली कि मैं पार करके वापस जाके तो उसको अपना उधार दूं। बैठा बैठा इंतजार करा, तो काफी देर हो गई। तो उसने सोचा कि अब मैं क्या करूं। उसको साइड पे एक लकड़ी मिली, उसने लकड़ी को खोद के ना, जैसे उसके अंदर वो सुराख सा करते हैं, वो किया, और उसके अंदर उसने वो दिनार जो उसने लिए थे ना, वो उसने 1000 दिनार वो उसने उस लकड़ी के अंदर डाले, और साथ लिख के एक जैसे खत सा होता है वो डाल दिया, और उस लकड़ी को बंद करके तो दरिया के पानी में डाल दिया कि अल्लाह तुझे मैंने जामिन बनाया था, अब मैंने अपने वादे के मुताबिक आ गया हूं, तो मेरी ये इमानत जो है उस तक पहुंचा दे। अच्छा, अब पानी में तो बहा दिया, लेकिन फिर भी आप सोचें कि वो जैसी पानी लकड़ी उसको नजर आती रही, वो वहां बैठा रहा। उसके बाद लकड़ी नजर आनी बंद हो गई, वो उठ के चला गया। लेकिन उसके दिल में ये था कि पता नहीं अब क्या है, मैंने उसको उधार तो देना है। और वो मुसलसल कोशिश करता रहा कि मुझे मतलब कोई कश्ती मिल जाए या कुछ है तो मैं जाके उसको वो पैसे एक्चुअली दे के आऊं। अब दूसरी तरफ क्या था कि उस बंदे को पता था कि आज के दिन उसने उधार देना है। अब वो भी समंदर के दूसरे किनारे आके इंतजार कर रहा है, क्योंकि उसको यकीन था कि वो बंदा आएगा, मतलब वो इतना बड़ा जामिन बना के गया है। अब इंतजार कर रहे और वो कोई भी नहीं, ना उसको दूर से कोई कश्ती नजर आई, ना बहरी जहाज नजर आया, ना कुछ ना कुछ। तो अब वो घर जाने लगा ये सोच के कि अब वो तो नहीं आया। तो जैसे वो जाने लगा, रास्ते उसको ना साइड पे किनारे पे एक लकड़ी का उसको नजर आई। तो उसने सोचा चलो मैं साथ ले जाता हूँ, मैंने आग जलानी है रात को, तो आग जलाने के लिए ये काम आएगी। घर गया लकड़ी लेके ना, तो उसने उसको काटने के लिए, जैसे लकड़ी के पीसेस करते हैं ना आग में डालने के लिए, वो करने लगा। तो अंदर से उसको दिनार मतलब वो बाहर की तरफ गिरे। तो जैसे वो गिरे ना, तो वो हैरान हुआ कि ये क्या है। तो एक उसको वो खत मिला जिसमें उसने ये लिखा हुआ था। अच्छा, अब उसने खैर वो दिनार रख लिए,
दूसरी तरफ वो बंदे को जैसी सवारी मिली तो वो बैठा और वो वहां तक पहुंचा और उसके पास आया तो उसने कहा जी ये तुम्हारे वो पैसे हैं जो तुमने मुझे दिए थे। तो उसने कहा कि तुमने इससे पहले मुझे कुछ भेजा है? तो उसने कहा कि फिर उसने बताया कि हाँ मैंने ऐसे किया था क्योंकि मुझे बहुत ये था कि मैंने तो अल्लाह से वादा किया है। तो उसने कहा कि तुम्हारी इमानत मुझ तक पहुंच गई है। सुभान अल्लाह। और ये बुखारी की हदीस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अल्लाह पे तवक्कल करना। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला वही बात कि आग का काम तो जला देना है, अल्लाह पे तवक्कल करो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला और रिवर्स कर देते हैं इन चीजों को। अब मूसा अलैहिस्सलाम का देखिए, असा का क्या काम था? असा का काम था वो उन्होंने कहा जी मैं लकड़ी वो जो दरख्त है उससे पत्ते झाड़ता हूँ या मैं कभी टेक लगा देता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसी असा को, उसी असा से जो जब मारा था तो समंदर दो हिस्सों में बंट गया था ना, तो कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे तवक्कल करें तो नामुमकिन चीजें कैसे हो जाती हैं। अब फिर एक और वाकया में पढ़ी थी, देखिए तवक्कल का जो ताल्लुक है ना वो दुआ के साथ है कि अगर आपने अल्लाह मतलब कोई भी चीज आप देखें, दुनिया जो है ना, एक चीज आपने याद रखनी है, दुनिया असबाब के साथ है। ऐसा नहीं है क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा था जब उनको मिलने आए कि क्या मैं अपना ऊंट मतलब सवारी जो है मैं उसको अल्लाह के तवक्कल पे छोड़ दूं और मैं फिर आपके साथ बैठ के जो भी बात कर रहा हूं, या फिर मैं उसको बांधूं और फिर मैं अल्लाह पे तवक्कल करूं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था पहले उसको बांधो फिर अल्लाह पे तवक्कल करो कि अब इसको कोई खोल के ना ले जाए या फिर ये खुद से इधर उधर ना निकल जाए खुल के या कुछ हो जाए। तो दुनियावी असबाब हर सूरत इस्तेमाल करने, अपनी ताकत के मुताबिक जितनी मेहनत है जितनी कोशिश है वो करनी है और फिर अल्लाह पे तवक्कल कर रहे हैं। दवाई बच्चे को देनी है, दवाई खुद भी खानी है, लेकिन ये देखना है कि अल्लाह पे तवक्कल कि या पाक परवरदिगार इसमें शिफा तूने डालनी है। दवाइयां तो हर कोई खाता है, हर एक तो नहीं ठीक हो जाता, तो शिफा देना अल्लाह की जात के साथ है। तो ये अगर देखिए जितना स्ट्रांग ईमान होगा ना उतना ही स्ट्रांग तवक्कल होगा। जब इंसान अल्लाह पे तवक्कल करता है तो फिर दुआ का सहारा लेता है। जिस इंसान में तवक्कल होगा वो कभी डिप्रेशन में नहीं जाएगा, वो कभी सैड नहीं होगा, वो कभी इन परेशानियों में मुब्तला नहीं होगा और वो कोशिश ये करेगा कि ठीक है मेरे साथ ये सिचुएशन है, मैंने अपने अल्लाह पे तवक्कल किया, अपनी कोशिश से मैंने ये सारा कुछ कर लिया है, अब अल्लाह पे तवक्कल करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझे इस मुश्किल से निकाल देंगे। अब दुआ की वजह से ना मैं आपको एक और बड़ी प्यारी बात सुनाती हूँ कि एक वाकया में पढ़ी थी डॉक्टर अयान का। सऊदीया में वो डॉक्टर थे एंड ही वाज अ न्यूरो सर्जन एक्चुअली। तो उनका वाकया मैंने पढ़ा, दुआएं कैसे काम आती हैं और अल्लाह पे तवक्कल कैसे काम आता है। कहते हैं कि वो उनका एक वहाँ था यूरोप में कहीं पे उनका ऑपरेशन का डेट थी, जो सारी जैसे होता है ना टीम मिल के उन्होंने डेट रखा होता है, कोई एक्सपेरिमेंट भी कर रहे होते हैं, नई नई चीज़ें होती हैं कि कैसे वो कामयाब होते हैं ये चीज़ें। तो उनकी डेट थी यूरोप में और वो सऊदीया से यूरोप की तरफ जा रहे थे। तो रास्ते में कहते हैं जहाज में ना इतना वेदर खराब हुआ कि जहाज को किसी एक दूसरे एयरपोर्ट पे उतरना पड़ा। तो जैसे ही वो जहाज उतरा तो कहते हैं उन्होंने जो वहाँ का अमला था उनसे बात की, उन्होंने कहा कि मुझे तो हर सूरत पहुँचना है आज, मेरा तो वहाँ पे पहुँचना ज़रूरी है क्योंकि मैंने डेट है वहाँ पे ऑपरेशन की और ये वो मुझे जाना है। उन्होंने ये कहा कि अच्छा अगर इतनी इमरजेंसी है तो आप यूँ करें कि आप यहाँ से गाड़ी किराए पे ले लें और यहाँ क्योंकि वो इतनी दूर नहीं है, मतलब आप गाड़ी में बैठ के भी आपका 3-4 घंटे जो भी आपका सफर होगा लेकिन आप वहाँ पे पहुँच जाएंगे क्योंकि जहाज तो अभी नहीं जा सकता। तो कहते हमने कहा कि अब कोई चॉइस नहीं है, तो अपनी जो भी इनके साथ 2-3 लोग थे उनको लिया और गाड़ी किराए पे करवाई और वहां से वो निकल गए। कहते रास्ते में मौसम इतना ज्यादा खराब हो गया कि मजबूरन हमें एक जगह पे रुकना पड़ा, एक घर के आगे रुकना पड़ा, गाड़ी को रोका। तो कहते हमने सोचा कि चले ट्राई करते हैं कि इस घर में कोई ऐसा है जो हमें थोड़ी देर के लिए रहने के लिए जगह दे दे ताकि हम जब तक तूफान नहीं थमता तब तक हम रुक जाएं। तो कहते कि हमने बेल बजाई तो एक बूढ़ी औरत बाहर आई, तो हमने उसको बताया अपना हाल सारा कि इस तरह से है। तो उसने कहा कि ठीक है तुम अंदर आ जाओ। कहते हैं जैसे हम अंदर गए तो हमने देखा कि वो बूढ़ी औरत के पास एक बच्चा है और वो बार बार पट्टी गर्म करके पट्टी पानी में ठंडी करके ना उसके माथे पे लगाती जा रही है। कहते मैंने पूछा उससे, मैंने कहा कि क्या हुआ है इस बच्चे को? तो उसने कहा कि इसको कोई दिमाग का मसला है, तो मैं बूढ़ी हूँ, मैं इसकी दादी हूँ, ये बच्चा के माँ बाप फौत हो चुके हैं, वो नहीं है, मैं इसकी टेक केयर करती हूँ। तो मैंने इसको बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया है। अब सारे डॉक्टर्स ये कहते हैं कि एक बहुत काबिल डॉक्टर है, वो न्यूरो सर्जन है, उसके पास तुम अगर अपॉइंटमेंट मिल जाए तो वो इसका इलाज कर सकता है क्योंकि ही इज़ द टॉप नॉच डॉक्टर। तो लेकिन मेरी तो इतनी हैसियत नहीं है, मेरे इतने वसाइल भी नहीं है कि मैं उस डॉक्टर तक पहुँच जाऊँ।
तो उन्होंने पूछा कि आप मुझे बताइए, मैं डॉक्टर हूँ, मैं हो सकता है मैं जानता हूँ मैं आपकी कोई हेल्प कर दूँ, मैं उसको उस तक आपको करवा दूँ, क्योंकि उनको ये पता था कि इन्होंने तो घर में जगह भी दी है, शी इज़ वेरी नाइस लेडी। तो उसने कहा कि वो डॉक्टर अयान हैं, और डॉक्टर अयान कहते हैं कि मैं रोना शुरू हो गया कि मैंने कहा अल्लाह अकबर, अल्लाह सुब्हाना ताला किसी की दुआ को कैसे सुनते हैं कि अल्लाह अपनी फौजों को लगा देते हैं कि आंधी आ गई, तूफान आ गया, जहाज रुक गया, गाड़ी भी रुक गई, उधर पहुंच के फिर उन्होंने उस बच्चे का इलाज किया। और वो एक स्टोरी थी जो मैं आपको बताना चाह रही थी। देखिए, अल्लाह पे तवक्कल करे ना तो अल्लाह सुब्हाना ताला पूरी कायनात को दूसरी तरफ से चलाना शुरू कर देते हैं। अल्लाह अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर तुम अल्लाह पर तवक्कल करो जैसा कि तवक्कल करने का हक है, तो तुम्हें इस तरह से रिस्क मिलेगा कि जैसे कि परिंदों को मिलता है कि वो सुबह भूखे निकलते हैं और शाम को आसूदा होकर वापस आते हैं। और एक और हदीस थी सुनन अबू दाऊद की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मर्तबा कहा बदशगुनी से बचो, बदशगुनी से बचो। और फिर उसके बाद फरमाया कि हम में से हर एक कोई ना कोई किसी ना किसी वहम में मुब्तला हो ही जाता है, मगर अल्लाह सुब्हानहू तआला उसे तवक्कल की बरकत से उसको ज़ायल कर देता है, मतलब उसके गुनाह को ज़ायल कर देता है। और एक और हदीस थी, तिरमिज़ी की हदीस है, हज़रत अनस रदी अल्लाह अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स घर से निकलते वक्त ये पढ़ ले कि बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये भी आप लोगों को सबको, मुझे पूरी उम्मीद आती होगी, जिनको नहीं आती वो ज़रूर याद कर लें, बच्चों को भी याद करवा दें कि घर से निकलते वक्त हर सूरत ये पढ़ के ही निकलना है उन्होंने। क्योंकि देखिए, बिस्मिल्लाही कि अल्लाह के नाम से मैं निकल रहा हूँ, तवक्कलतु अलल्लाह मैंने अल्लाह पर तवक्कल किया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह के गुनाहों से बचने और नेकी करने की ताकत मुझ में नहीं हो सकती अल्लाह की मदद के बगैर। तो जब आप ये दुआ पढ़ के निकलेंगे ना, तो फिर रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से उसे कहा जाता है कि तू हदायत दिया गया, तेरी कफायत हो गई और तुझे बचा लिया गया, और शैतान उससे दूर हो जाता है। और अबू दाऊद के ये अल्फाज उसमें मजीद ये आते हैं, क्योंकि ये जामे तिरमिज़ी की मैं आपको बता रही हूँ ना हदीस, तो अबू दाऊद में यही हदीस में थोड़े से ऐड अल्फाज हैं। वो ये है कि शैतान दूसरे शैतान से कहता है कि तेरा इस आदमी पर कैसे बस चल सकता है जिसे हदायत से नवाजा गया, वो कफायत कर दिया गया और उसे बचा लिया गया। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला पर दुआ करें कि अल्लाह हमें, क्योंकि तौफीक भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ही देंगे ना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये तौफीक अता कर दें कि हम अल्लाह पे तवक्कल को इतना स्ट्रांग कर लें कि फिर जो कुछ भी होना है अल्लाह सुब्हानहू तआला बस मैंने आप पे छोड़ दिया। मेरी जितनी हिम्मत थी, जितनी कोशिश थी, मैंने दिन रात एक करके वो कोशिश कर ली है, अब मुझे नहीं समझ आ रही, ये काम मुझसे नहीं हो रहा, तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला आप इसको अपनी करम से, अपनी रहमतों से पूरा कर दें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कर देंगे ना। हमने वो हदीस आपको याद है पढ़ी थी कि अल्लाह का वली कभी किसी बात पे कसम खा लेना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी बात पूरी कर देते हैं, इसलिए कि सिर्फ मेरे वली ने इतने ईमान से कसम खाई है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला पे एक वही बात है कि तवक्कल हम करते हैं, हम कहते हैं, लेकिन उस तरह का तवक्कल नहीं करते जैसे करने का हक है। आज मैंने ख़ास तौर पे इस बात को इतना एम्फेसाइज किया था, क्योंकि हमेशा ये होता है कि कोई ना कोई एक टॉपिक इतना इम्पॉर्टेंट हमारे हर लेक्चर में होता है कि मुझे ये होता है कि शायद हमें इसकी अच्छे से समझ आ जाएगी, तो मतलब हमारी आने वाला हर लम्हा जो है वो आसानी के साथ हो जाएगा। क्योंकि तकलीफ़ जो होती है ना, पेन इंसान को सोचने समझने की सलाहियत भी ख़त्म कर देती है। तो जब हम अल्लाह पे तवक्कल करते हैं ना, तो वो पेन ख़त्म हो जाती है, उसमें मरहम लग जाती है। तवक्कल इज़ अ मरहम बेसिकली। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अब आयत नंबर 85 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं फ़क़ालू, तो उन्होंने कहा कि इन्होंने, जिनको मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा था ना, तो उन्होंने कहा अलल्लाहि तवक्कलना, कि हमने अल्लाह पर तवक्कल किया। फ़ौरन मान गए, समेना बात आना उन्होंने कर लिया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, उन्होंने जैसे ये कहा तो फिर पता है दुआ क्या मांगी, ये दुआ आपने याद करनी है, बहुत प्यारी, कि उन्होंने दुआ क्या मांगी, रब्बना, ए हमारे रब, ला तजअलना फितनतल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन, ए अल्लाह हमें आजमाइश ना बनाना, हमें फितना न बनाना उन लोगों के लिए जो जालिम हैं। आज भी देखिए जिस कौम पे जुल्म हो रहा है ना, वो यही दुआ मांगेगी, रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन,
اگر وہ یہ آپ قوم جو ہے نا ان لوگوں کے اوپر وہی بات اگر آپ لکھتے ہیں نا کہ اگر حکومت آتی ہے, اگر آپ کے فار ایگزامپل کئی دفعہ ہم سنتے ہیں نا بچیاں سسرال میں, ہر سسرال برا نہیں ہوتا, میں صرف آپ کو ایگزامپل کے طور پہ بتا رہی ہوں کہ وہاں پہ بڑا ظلم ہوا, وہ یہی دعا مانگ سکتی ہے. کئی دفعہ ہسبینڈ بہت ظالم ہوتے ہیں ہسبینڈ نے کہنا کیا مطلب ہے, بیویاں بھی بڑی ظلم کرتی ہیں, تب بھی یہی دعا مانگنی, اگر بیوی ظلم کرے گی تب بھی یہی دعا مانگنی ہے, ٹھیک ہے. تو سوری, تو اچھا جی, اب یہاں پہ میں آپ کو تھوڑا سا اس کو ایکسپلین بھی کر دوں کہ یہ آزمائش جو ہے نا, ربنا لا تجعلنا فتنۃ, اللہ ہمیں آزمائش نہ بنانا, کیونکہ دیکھیے مانگ کیا رہے ہیں کہ جو ظلم کر رہا ہے نا وہ قوم ہے, یہ انسان ہے, ایک بندہ بھی ہے, رائٹ, تو وہ اپنے امتحان میں ہے, کیونکہ انسان تو سبھی اللہ کے بندے ہیں نا, ہر کوئی امتحان میں ہے. اب وہ ظلم کر رہا ہے تو یا پاک پروردگار اس کے ظلم کے لیے تختہ مشق مجھے نہ بنانا, یہ دعا ہے, ٹھیک ہے. اس ظالم کا امتحان ہے, وہ تو اپنا امتحان کر رہا ہے, اس کو آخرت میں اس کی سزا و جزا ملنے والی ہے, لیکن یا اللہ اس کا تختہ مشق مجھے نہ بنانا. اتنی پیاری بات. نمبر 2 یہ کیا کہ یا پاک پروردگار مجھے آزمائش نہ بنانا لوگوں کے لیے جو ظالم ہے, مینس کہ یا اللہ اگر میرے اوپر ظلم ہو رہا ہے نا تو میں تو مظلوم ہو گئی, اگر میں مظلوم ہوتی ہوں تو یا پاک پروردگار جو لوگ دیکھیں گے مجھے وہ یہ سوچیں گے کہ دین والوں کا یہ حال ہوتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر اس سے خوش ہوتا تو ایسے تھوڑی اس کی حالت ہوتی ہے نا. تو یا پاک پروردگار کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری آزمائش کو دیکھ کے لوگ میرے دین سے دور ہو جائے. کتنی پیاری بات ہے, یا اللہ مجھے ایسے امتحان میں نہ ڈالنا کہ لوگ مجھے دیکھ کے سوچے کہ دین والوں پہ ایسے امتحان ہوتے ہیں تو پھر ہم تو رہنے ہی دو, ایسے دین کو ہم نے کیا کرنا ہے, رائٹ. اور پھر یہ کہ اگر مجھے ایسی حالت میں دیکھتے ہیں وہی کہ ان کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. اور دوسرا یہ تھا, میں نے بلکہ یہ اتنی پیاری دعا تھی کہ میں نے اس کے پوائنٹ لکھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لوگوں کے عمل کرنے میں رکاوٹ نہ ڈالنا, اور دوسرا دین پہ, کیونکہ جب میرے پر ظلم ہو رہا ہے, فار ایگزامپل مجھے آزمائش بنایا جا رہا ہے نا, کسی کے ظلم کا میں شکار ہو رہی ہوں, تو یا پاک پروردگار ایسا نہ ہو کہ میں ہی دین پہ عمل کرنے سے پھر جاؤں. یہ بہت ہوتا ہے. اب دیکھیے آپ نے اکثر سنا ہوگا نا کہ فلاں جگہ تو اتنا مشکل ہے کہ حجاب لینے والوں کے ساتھ ایسے ہو رہا ہے, تو نہیں میں تو اس لیے اتار دیا تھا. کئی جگہوں پہ آپ پڑھتے ہیں, آپ سنتے ہیں کسی کنٹری میں ایسے ہوتا ہے کہ وہاں پہ بین کر دیا گیا, یا پھر آپ نماز پڑھنے پہ آپ دیکھیں کہ پابندی ہو جاتی ہے کہ سریعام ایسے نہیں کر سکتے ہیں. لیکن میں اکثر یہ سوچتی ہوں کہ الحمدللہ ہمارے پاکستان میں تو ایسی کوئی پابندی نہیں ہے نا. آپ کبھی ان لوگوں کو دیکھیے جن ملکوں میں وہ رہتے ہیں اور ان پہ پابندیاں ہیں اور ان پہ ظلم اس لیے کئی دفعہ مار دیے جاتے ہیں اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں, پھر بھی وہ اپنے دین پہ جمے ہوئے ہیں. بڑی بات ہے, بڑی بات ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم لوگوں کے لیے آسانیاں کرے اور ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے کہ یا پاک پروردگار میرے پہ ایسی مشکلیں نہ ڈالنا کہ دین پہ عمل کرنا میرے لیے مشکل ہو جائے. آمین ثم آمین. اور آگے دیکھیے آیت نمبر 86 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَجِّنَا, اور وہ دعا کر رہے ہیں اور ہمیں نجات دے, ہمیں برحمتک, اپنی رحمت کے ساتھ, من القوم الکافرین, کافر قوم سے. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیشہ ہم سب کو اپنی حفاظتوں میں رکھے. اللہ اکبر. آج کل مسلمانوں کے جو حالات ہیں, آنیسٹلی دل پھٹتا ہے کہ ہم وہ لوگ جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن دیا, جس کے ہاتھ میں قرآن ہے, ہمارے عمل ایسے ہو گئے کہ آج ہم پس رہے ہیں ہر جگہ. وہ مسلمان جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا, 10 سال مدینہ میں صرف تھے, 10 سال, مکہ میں 13 سال تھے نا, اس میں تیار کیا تھا مسلمانوں کو کہ اللہ پہ ایمان کیسے لے کے آنا ہے, کیسے شرک نہیں کرنا, رسول اللہ کی اتباع کیسے کرنی ہے, آخرت کا ڈر کیسے ہوگا کہ آخرت میں حساب کتاب ہے. صرف ان 3 چیزوں پہ مسلمانوں کو 10 سال جمائے رکھا تھا, اور پھر 13 سال جمائے رکھا تھا, اور پھر 10 سال مدینہ میں کر کے دکھایا تھا کہ مسلمان پھر کیسے پوری دنیا میں آلموسٹ حکومت کرنے لگ گئے تھے. آج وہی مسلمان ہیں ہم, بات میں وہی کہہ رہی ہوں, سٹیج تو وہی ہے نا, وہی قرآن ہے, ہم بدل گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا کرے, کیونکہ صرف دیکھیں دعائیں کرنے سے کچھ نہیں ہونا, اسباب جب تک نہیں کرو گے نا پورے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ہمیں آسانی کے ساتھ جو چیز سمجھ آتی ہے نا, بس ہم کر لیتے ہیں بس وہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا کرے. آیت نمبر 87 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَوْحَيْنَا, اب یہاں پہ ان کی دعا قبول ہو گئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ انہوں نے دعا کی تھی, ان کی دعا قبول ہو گئی. آج ہم بھی جب دعا کریں گے نا,
اتنے دل سے اور عمل کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اسباب کے ساتھ دعا کریں گے, توکل کے ساتھ دعا کریں گے, تو آج بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اوحینا کہیں گے ہمیں, اور وہی کر دی ہم نے الی موسیٰ, موسیٰ کی طرف, واخیہ اور اس کے بھائی کی طرف, ان تبوا کہ وہ دونوں متعین کر لیں, وہ دونوں بنا لیں, وہ دونوں چوز کر لیں, لقومکما اپنی قوم کے لیے, بمصر مصر میں, بیوتن ایک کچھ گھر, وجعلوا اور بنا لو, بیوتکم اپنے گھروں کو, قبلتن قبلہ, واقیموا الصلاۃ اور نماز قائم کرو, وبشر المؤمنین اور مومنوں کو خوشخبری دے دو. یہاں پہ غور کیجئے, خوشخبریاں صرف مومنوں کے لیے ہیں, یہ نہیں ہے کہ کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گئے اور خوشخبریاں آنی شروع ہو گئی. وبشر المؤمنین اور جو مومن ہیں ان کو خوشخبریاں دے دو. اب یہاں پہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی ہے نا, جو مانگ رہے تھے, اور کیا کہا کہ ٹھیک ہے. اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیں سینیریو کیا تھا کہ فرعون نے جتنی ان کی عبادت گائی تھی نا سب کو گرا دیا, اور حکم دے دیا کہ کوئی باہر نکل کے ان کا بندہ جو ہے وہ اپنی عبادت گاہ میں نہیں جائے گا, عبادت نہیں کرے گا. ختم بات اس نے کر دی. اب اللہ کیا حکم دے رہے ہیں, ٹھیک ہے جی اب تو ظلم ہو رہا ہے, پکڑے جاؤ گے, مارے جاؤ گے, تو تم یوں کرو کہ چلو ٹھیک ہے معاف اتنی دیر کے لیے. دیکھیں نماز اس قوم کو بھی حکم تھا, نماز صرف مسلمان کے لیے نہیں ہے. اقیم الصلاۃ کا لفظ ہے, نماز قائم کرو, آج ہمیں بھی یہی لفظ ہے. ڈفرنٹ وے ہو گیا اس کا, ہم 5 وقت کی پڑھتے ہیں, ان کے لیے ڈیفرنٹ نماز تھی, لیکن مقصد یہ ہے کہ نماز پڑھنے کا, اقیم الصلاۃ کا حکم ان کو بھی دیا گیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ کچھ گھروں کو قبلہ رخ کر لو اور وہاں پہ سارے اکٹھے ہو کے, کیونکہ ان کی اپنی اپنی بستیاں تھی, اللہ وہاں پہ نماز قائم کرو. اب یہ کون سی نماز تھی؟ نماز خوف اس کو کہتے ہیں. کہ اب دیکھیں باہر اتنا خوف ہے کہ اب جو فرعون تھا وہ آنکھوں کے سامنے تو دیکھ رہے تھے نا کہ کیا کیسے وہ ظلم کرتا ہے, کیسے اگر وہ اس کے حکم کی خلاف ورزی کریں گے تو پھر ہمارا کیا حال ہوگا. اس کے باوجود بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ تم نماز قائم کرو. اب یہ نماز قائم کرنے کا کیا ہوا تھا, حکم آیا تھا نا, اللہ نے دعا کی قبولیت کے لیے کہا تھا. تو اب آگے کیا کہا تھا کہ ربنا لا تجعلنا فتنۃ, مانگی تھی نا دعا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کر دی تھی, اور وحی جب کی تھی تو اس وحی میں کیا کہا تھا کہ نماز قائم کرو. آج بھی ہم جب پھنسے ہوں گے نا کسی بھی مسئلے میں, اپنی ذات کے مسئلے میں یا اپنی قوم کے لحاظ سے یا کسی بھی دنیا کے مسئلے میں, تو ایک ہی حل ہے, اقیم الصلاۃ, اقیم الصلاۃ, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرنا ہوگا. اب دیکھیے اللہ سبحانہ ایک جنگ, میں آپ کو یہاں پہ بلکہ بہت پیارا واقعہ میں نے پڑھا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, دیکھیں ہم لوگ تو نماز کو نا الحمدللہ, مجھے امید ہے آپ لوگ تو پڑھتے ہوں گے, یہ ایسے واقعات جب ہوتے ہیں, کیونکہ مجھے تکلیف یہ ہوتی ہے کہ ہم بچوں کو دیکھیں, آنے والی نسل کو دیکھیں, مسجدیں دیکھیں, مسجدیں کیسے خالی پڑی ہوتی ہیں, اور صرف جمعے کو لگتا ہے کہ ایک وہی فرض ہے تو اللہ الحمدللہ بھر جاتی ہے, باقی ٹائم پہ آپ دیکھیں. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ چلو جی عورتوں کو تو فرض نہیں ہے, ہمیں تو نہیں کہا گیا نا آدمیوں کے, تو آدمی کس نے جنے تھے, آدمیوں کی تربیت کس نے کی تھی, تو پھر بلیم کہاں پہ جاتا ہے. آپ ذرا غور کر کے دیکھیں اس بات کو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنگ میں تھے, تو حدیث میں آتا ہے کہ انہوں نے نماز کا ٹائم ہو گیا, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کے لیے کھڑے ہوئے, تو ایک پورا دستہ, اب دیکھیں وہاں پہ دشمن ہے, تیر چلنے والے ہیں, وہ کسی وقت بھی حملہ کر کے ختم کر دیں گے. ایک پوری آرمی آگے کھڑی کی اور آدھی آرمی جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی. ایک مطلب قیام انہوں نے کیا, ایک رکوع کیا اور 2 سجدے کیے, اور سجدہ کرنے کے بعد وہ اٹھے اور اسی طرح سے وہ جا کے ان کی جگہ پہ کھڑے ہوئے, اور وہ جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے آئے اور ایک رکوع اور 2 سجدے کیے, اور پھر سلام پھیرا, اور پھر سب نے اپنی اپنی جگہ پہ وہ جو ایک رہ گئے تھے انہوں نے وہ کمپلیٹ کیا. یہ حال ہے. اور ہماری نمازیں آپ دیکھیں, ہمارے مسلمانوں کی نمازیں دیکھیں, ہماری آنے والی نسلوں کی نمازیں دیکھیں. اور اللہ اکبر, ایک حدیث میں آتا ہے, حضرت جابر رضی اللہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, بہت خوف آتا ہے, بہت ڈر لگتا ہے. آپ بلیو کریں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ بلا شبہ آدمی اور کفر کے درمیان جو فرق ہے نا, جو فرق کرتا ہے وہ صرف نماز ہے. ایک آدمی کے, میرے اور کافر کے درمیان جو فرق کرے گا کہ میں کیوں مسلمان ہوں اور وہ کیوں کافر ہے, تو نماز ہے. اگر میں نماز نہیں پڑھتی تو آپ دیکھیں میں کہاں پہ ہوں. اللہ اکبر. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے, 82 نمبر ہے, آپ خود دیکھیے گا. اور میں پڑھی تھی سورۃ ماؤن میں, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا,
सूरत माउन में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया नहीं वो था फवाइलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फवाइलुल लिल मुसल्लीन कि बर्बादी है। फवाइल का याद है ना आपको, हमने पढ़ा था कि दोज़ख की ऐसी वादी है जिससे दोज़ख खुद पनाह मांगती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे फवाइलुल लिल मुसल्लीन कि नमाजियों के लिए बर्बादी है, मतलब वो जगह उन नमाजियों के लिए अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों में दिखावा करते हैं। अल्लाह अकबर, नमाज पढ़ते हैं इसके बावजूद भी अगर वो दिखावा करते हैं, अगर वो सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं कि वो जैसे होता है ना कि अनसलातिम साहुन अल्लज़ीना हुम यराउन, आगे वो पूरा आप खुद पढ़ के देखिएगा कि वो जो दिखावा करते हैं, जो अपनी नमाजों को भूल चुके हैं, तो वो लोग जो नमाज सिर्फ इसलिए पढ़ें कि वो कहते हैं ना थके थके दिल भी नहीं चाह रहा पढ़ने को, नमाज पढ़ रहे हैं लेकिन मलामलू के बस ठीक है आज तो मुझे टाइम ही नहीं मिला तो सारे मिला के पढ़ लूंगी, या फिर नमाज का जो हक है ना वो नहीं अदा करते। अल्लाह अकबर, इतना खौफ आता है ऐसी चीजें पढ़ के। हम तो बड़ा कमाल करते हैं ना कि चलो पढ़ तो लिया ना, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी कर लेंगे। स्पेशली जब शादी पे किसी पे जाना है या किसी फंक्शन पे जाना होता है तो अपनी नमाजों की हालत देखें। मैं जब से ये पढ़ा था ना फवाइलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, अल्लाह अकबर, तो कसम से वो कहते हैं ना जान अटक जाती है कि या पाक परवरदिगार, हम तो यही बड़ा कमाल समझ रहे थे कि नमाज पढ़ लेते हैं, ये तो ये एक और बात समझ आ गई है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब की आसानियाँ करे। अल्लाह अकबर। तो दूसरा मैंने एक और भी आपको बतानी थी, ये तो अब्दुल्ला बिन उनकी थी ना, ठीक है जी, ठीक है। चलिए जी, अब हम जब याद आएगी तो इंशाल्लाह फिर मैं आपको वो भी बता दूंगी, क्योंकि वो भी नमाज खौफ की बात है। क्योंकि नमाज की जब बात होती है ना तो ऑनेस्टली दिल खून के आंसू होता है कि हमारी आने वाली नस्लों में हमने क्या पैगाम छोड़ दिया। हमने तरबियत तो हम लोगों ने करनी थी ना, जब हम कहते हैं ना आजकल के वो बच्चे हम माओ नहीं पैदा किए, हमारी घरों में पले बड़े, हमारे घरों में बड़े हुए, हमने जिस चीज़ की इम्पोर्टेंस उनको दी उन्होंने वो इम्पोर्टेंट समझा। हमने भर भर दुनिया दी, उन्होंने भर भर दुनिया ली। हमने भर भर दुनिया का इल्म दिया, उन्होंने भर भर दुनिया का इल्म लिया। दुनिया का इल्म लेना मना नहीं है, अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ जो हमने सिखाना था ना उसमें कमी कर दी। बस वो गाड़ी कहते हैं ना, गाड़ी के पहिए होते हैं, वो लोग पता नहीं कौन से लोग कहते हैं जी दीन अलहदा है और कल्चर अलहदा है तो दुनिया अलहदा है। कोई अलहदा नहीं है, दीन और दुनिया एक ही तो बात है। उसी रब ने तो इम्तिहान, एक तरफ नमाज है अगर उसका इम्तिहान है तो दूसरी तरफ अमल का इम्तिहान है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसका जवाब लेना है, एक एक लम्हे का जवाब लेना है। एक एक लम्हा इबादत में है, हम सिर्फ नमाज ही इबादत नहीं है, एक एक सेकंड इबादत में है। अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसका जवाब चाहिए होगा, देना पड़ेगा हमें। अल्लाह से दुआ करें कि हमें बस इस बात की समझ आ जाए। पता है बात सिर्फ ये होती है कि समझ आ जाती है ना, फिर बड़ी मजा आता है, फिर बंदा इतना एंजॉय करता है। वो जो लोग कहते हैं ना कि एक दफा मेरी जिंदगी में कुरान खुला तो मुझे इतना मजा आया, वो इसलिए आता है। ऐसा नहीं है कि कुरान आप पढ़ें तो आपको मजा आ रहा है, वो वाली चीज नहीं होती, क्योंकि वो अमल का मजा होता है। आपको लगता है ओ माय गॉड, मैं तो खाना तो पका ही रही थी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ये भी तुम्हारी इबादत है, क्योंकि नियत या फर्क होगी, मैं अपनी औलाद के लिए, अपने खामद के लिए, अपने घर वालों के लिए पका रही हूँ। सफाई कर रही हूँ तो घर की सफाई भी तो इबादत है कि मैं साफ सुथरी रख रही हूँ घर को। मेरे ऊपर जो जिम्मेदारी है मैं पूरी कर रही हूँ। मैं औलाद के साथ अगर बात कर रही हूँ बच्चों के साथ बैठ के तो वो तरबियत के अंदर आता है, तो मुझे वो भी सवाब, वो भी इबादत है मेरी। तो मेरा तो एक एक लम्हा इबादत में वो इंजॉय करता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला का वली बनने के लिए हमें ये नहीं है कि हाय हम यूं करके बैठ जाएं, कमरे से बाहर नहीं निकलना, सफेद कपड़े पहन लेंगे और फिर हमने बस हर एक को कहना तुम भी गलत करियो, तुम भी गलत करियो। ऐसा नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदे, क्योंकि ये अल्लाह की नेमत है, जब हम इसको इस्तेमाल करेंगे ना, अल्लाह की नेमतों को अल्लाह की हदूद के अंदर इस्तेमाल करने से ही अल्लाह सुब्हानहू तआला खुश होते हैं। जिसने नेमत ही नहीं इस्तेमाल करनी उसने क्या जवाब देना, भाई ठीक है तो अब सोचो किसी ने तोहफे दिए, सारा कुछ दिया, फिर हमने इस्तेमाल ही नहीं करना, उसको पैक करके रख दिया, तो फिर क्या मजा है ना। मजा ही इस बात में है कि जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नेमतें दी हैं उनको अल्लाह की हदूद में इस्तेमाल करना। यही शैतान को हराएंगे हम। शैतान भी कोई आसान नहीं है, वो तो पूरी आर्मी के साथ हमारे पीछे लगा हुआ है ना कि इनको मैं बताऊं कि देखो इतना बड़ा बड़ा करके दिखाता है, इतना खूबसूरत करके दिखाता है, वल्लाही कुछ भी नहीं है। जब जाके बंदा देखता है ना और उस गंध में पड़ जाता है, फिर देखता है हाय हाय ये क्या था, क्योंकि सुकून कोई नहीं होता ना।
تو اصل میں جو سکون مل جاتا ہے تو وہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہوتا ہے۔ اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 88 میں فرماتے ہیں وقال موسیٰ، اور موسیٰ نے کہا ربنا، اے ہمارے رب۔ اب یہ بھی بہت پیاری آیت ہے کہ اتنا بڑا سبق ہے کہ جب ایسے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں تو کیا مطلب جب دیکھیں تو ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہونا چاہیے کہ موسیٰ نے کہا جب فرعون کو دیکھا نا کہ ایسا طاقتور ہے، ظلم کرنے والا اور سن نہیں رہا بات، قال موسیٰ نے کہا ربنا، اے ہمارے رب، انکا آتیتا، کہ بے شک تو نے دی ہے، فرعون و مالہ، فرعون کو اور اس کے سرداروں کو، زینتا و اموالا، زینت اور اموال، مطلب مال اور دنیا، پوری دنیا کی زینت، ان کو اولاد دی، ان کو اس کے بعد حکومت دی، اس کو شان و شوکت دی، اس کی عزت اتنی، لوگ آگے پیچھے، اس کے مالا جو ہیں ایون اس کے سردار ہیں، ان کو تو نے اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا مقام دے دیا، تو پھر کیا کہا فی الحیات دنیا کی زندگی میں، ربنا لیضلوا، اے میرے رب تاکہ وہ بھٹکائیں عن سبیلک، تیرے راستے سے۔ اب موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کر رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں کہ یا پاک پروردگار، تو نے تو یہ نعمتیں دی تھی ان کو تاکہ یہ اپنی حدود میں رہ کے ان کو استعمال کرے اور دوسروں کو فائدہ دے، کیونکہ ان کا رتبہ اس جگہ پہ تھا، ان کا مقام تھا ایسا کہ اللہ نے جو دیا ہے وہ اس نے اپنی قوم کو واپس کرنا ہوتا ہے، اپنی قوم کی زندگی آسان کرنی، اس کو یہ عہدہ دیا تھا۔ یا اللہ یہ جو عہدہ تو نے دیا تھا اس لیے کہ لیضلوا عن سبیلک، کہ یہ تیرے ہی راستے سے بھٹکا دے، کہ ان کو دیکھ کے لوگوں کو لگے کہ ان کو اللہ نے اتنا دیا ہے تو بس یہ انہی کا راستہ ٹھیک ہے، اور ان کو اتنی طاقتور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے کر دیا کہ یہ ان لوگوں پہ ظلم کر رہے ہیں جو تیرے راستے پہ چلنے کے قابل ہو رہے ہیں، جو تیرے راستے پہ چلنا چاہتے ہیں۔ غور کیجئے اس بات کو، اور کیا کہہ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، ربنا، اے ہمارے رب، ربنا اطمس علی قلوبہم، اے اللہ برباد کر دے، اے اللہ مٹا دے، اس کے اثرات مٹا دے، ربنا اطمس علی اموالہم، ان کے مالوں کو، واشدد علی قلوبہم، اللہ اتنی سختی ڈال دے۔ اب بدعا جیسے کرے، کیونکہ آپ دیکھیں حضرت نوح علیہ السلام نے آخر میں جا کے بدعا کی تھی اپنی قوم کے لیے، اور یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام ایسے نہیں کہ پہلے دن سے بدعا کرے، جب انتہا کتنے ظلموں کی انتہا ہو گئی ہے تب جا کے کرے کہ انہوں نے نہیں بدلا، یا پاک پروردگار واشدد علی قلوبہم، سختی ڈال دے ان کے دلوں میں، فلا یؤمنوا، کہ یہ ایمان نہ لیں، حتی یروا العذاب العلیم، یہاں تک کہ یہ دردناک عذاب کو دیکھ لیں۔ کیوں؟ کیونکہ جب عذاب کو دیکھ کے فرعون لایا تھا نا، بعد میں کہا تھا کہ میں ایمان لاتا ہوں، کہ اس وقت تو ایمان قبول نہیں ہوا، ختم ہو گئی بات، اب تو تم نے اپنی آنکھ سے دیکھ لیا، اب جب دیکھ لیا غائب کے پردے ہٹ گئے تو اب کائے کی معافی، اب کائے کا استغفار۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ بدعا مانگی تھی انہوں نے کہ یا اللہ ان کے مالوں کا برباد کر دے ان کو، اور ہوا کہتے ہیں ان کے ساتھ، ان کے سارے مال جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پتھر بنا دیے تھے۔ پڑھ کے دیکھیے گا کبھی، ان کے کھیت، ان کے گھر، ان کے مال، ان کے سب چیزوں کو پتھر بنا دیا تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اور پھر فرعون کے جو واقعہ ہوا تھا کہ کس طرح سے اس کو نہیں نصیب ہوا تھا آخر میں، جب اس نے، آج بھی آپ دیکھیں جب آخری وقت میں لوگ کہتے ہیں نا کہ جی ویٹ ہی کرتے رہو جی ابھی معافی مانگ لیں گے، معافی مانگ لیں گے، جب غائب کے پردے ہٹ جائیں گے پھر معافی مانگنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار استغفار کی بھی توفیق اس وقت عطا کر جس وقت ہماری قبولیت ہو جائے، قبولیت ہو جائے۔ استغفار اس نے بھی کیا تھا، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اب یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے آیت نمبر 89 میں، قالا، کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، فرمایا قد اجیبت، کہ قبول ہوگی۔ پھر دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بتایا کہ ان کی یہ دعا بھی اللہ نے قبول کی، دعواتکما، تم دونوں کی دعا کو قبول کر لی گئی، تم دونوں کی دعا۔ اب پھر حکم کیا دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، فاستقیما، پس تم دونوں ثابت قدم رہو، ولا تتبعانی، اور ہرگز نہ پیروی کرنا، سبیل الذین لا یعلمون، ان لوگوں کے راستے کی جو علم نہیں رکھتے، وہ جو جانتے نہیں ہیں، ان لوگوں کے راستے کی تم نے پیروی نہیں کرنی۔ آج آپ دیکھیے کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہر نماز میں دعا مانگتے ہیں، کیا مانگتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہتے ہیں نا کس کے راستے پہ چلنے کی دعا مانگتے ہیں؟ جن پر تو نے انعام کیا، اللہ ان کے راستے پہ نہ چلانا۔ ہر نماز میں دعا مانگتے ہیں کہ ہم ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ یا اللہ ہمارے جو جن کو ہم فالو کریں نا وہ لوگ ہوں جو تیرے ہدایت یافتہ ہوں، یا اللہ ہمارے جو آئیڈیل ہو نا وہ لوگ ہوں جو تیرے ہدایت یافتہ ہوں، کیونکہ آئیڈیلی کے تو پیچھے ہم نے جانا ہے۔
या अल्लाह जिनको हम अपने समझते हैं ना कि बड़े लोग हैं जिनसे हम इम्प्रेस हो जाते हैं, जिनको हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं, या अल्लाह वो तेरे हदायत याफ्ता हो, ऐसे लोग ना हो जिस पर तेरा गजब हुआ था, ऐसे लोग ना हो जो गुमराह हो गए थे। हर नमाज में दुआ पढ़ते हैं, फिर क्या होता है, फिर बैठ जाते हैं ड्रामा देखने, फिर देखते हैं बातें किसकी करते हैं, फॉलो किसको कर रहे हैं, किसका फैशन फॉलो करते हैं, किसका लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं, किसके बारे में। आप किसी पार्टी में देख लो, थोड़ी देर के बाद बातें कहाँ शुरू हो जाती हैं, फलां जो मूवी स्टार है या फलां जो ड्रामे में आते हैं, उसके पता है उसने ये देखा, उसका ये लाइफस्टाइल, मतलब एक ड्रामे से हट के अब हम उनकी लाइफस्टाइल को डिस्कस करना शुरू हो जाते हैं, और फिर वो वांट दैट कि वो लाइफस्टाइल हमारा भी बन जाए। हमें ये पता ही नहीं होता कि कितनी फेक खबरें हैं, कितना झूठ दिखाया जा रहा है, क्योंकि अब मीडिया हो भी ऐसा गया है। फिर कोई याद नहीं कराता कि अभी नमाज में दुआ नहीं की थी कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना सिरातल लजीना सिरातल लजीना, याद करो सिरातल लजीना मांग के आई हो। तो किसकी बात कर रही हो, किससे इंप्रेस हो रही हो, और मुझे भी इंप्रेस करा रही हो साथ साथ। करते हैं ऐसे। कोई तो उठे, कसम से मैं कहती हूं कि कोई एक ही मोहब्बत से प्यार से साथ साथ बताते जाएं, साथ साथ बताते जाएं। वो कोई भी बात होती है तो वो हर कोई लाइफस्टाइल ही डिस्कस कर रहा होता है, फलाने का लाइफस्टाइल। अब देखो ना, मीडिया में भी आप देखें, फिर समझ नहीं आती बच्चों को, क्योंकि दीन तो दिया कोई नहीं था, तो अब जो दुनिया दी थी, तो अब वो मासूम बच्चे बेचारे कभी किसी के पीछे लग जाते हैं, उसका लाइफस्टाइल देख रहे हैं, और डालने वाले भी अच्छी अच्छी बड़ी घरों की बच्चियां, और ऐसी ऐसी चीजें। अब एक चीज भी मुंह से वो कहते हैं ना फूटते नहीं है, तो रिकॉर्ड करके वो उसमें डाल देते, कितने लाइक्स आए, कितने लाइक्स आए, इतने लाइक्स आ गए। अब वो बेशक जमादार ने लाइक्स दिया है या फिर किसी फकीर ने लाइक दिया है, वो डज नॉट मैटर। मैटर इज दिस कि इतने लाइक्स हो गए, इतने मिलियंस हो गए, इतने ये हो गए, वो हो गए। अल्लाह अकबर। और फिर लोग ना चाहते हुए भी ऑटोमेटिकली फॉलो करना शुरू हो जाते हैं। और फिर अक्सर पता है क्या होता है, फिर रोने क्या होते हैं कि बेटी को नजर लग गई, उसका घर में ये हो गया, हाय हाय अब तो अच्छी भली थी, पता ही नहीं चला कि क्या हो गया। और हम हैरान हो जाते हैं देख के कई दफा कि हाय ये तो अच्छे भले घरों की बच्ची है, इनको घर वाले मना नहीं कर रहे, इनके घर में मतलब क्या मतलब हस्बैंड भी साथ खड़े हो जाते हैं। पहले तो अल्लाह अकबर, कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाऊं, कितनी कोई टॉपिक ले तो कहते कि चलो ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। मैं फिर ये कहती हूँ कि अल्लाह का करोड़ शुक्र है कि हिसाब अपना अपना देना है, अपनी अपनी कोशिश है। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़ी तसल्ली दी कि दरोगा बना के नहीं भेजा, पास आओ, बस मेरा पैगाम दो, सीधे सीधे बता दो कि ये गलत है, ये ठीक है, बाकी हदायत देना मेरा काम है, अपनी ज़ात पे काम करो, अपनी ज़ात पे काम करो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे बहुत रहम करे जी। अभी 3-4 मिनट है, आई थिंक एक दो और आयत एक में भी और हो जाए। अच्छा जी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि बस तुम कायम रहना और जो ला इल्म है उनके रास्ते पे नहीं चलना। आयत नंबर 89 की थी हमने, हाँ आयत नंबर 90। वजावजना बनी इसराइला, और पार करा दिया हमने बनी इसराइल को, अल बहरा समंदर से, फ़अतबाहुम फिरौना, और पीछा किया फिरौन ने, व जनूदहू और उसके लश्कर ने। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि देखो इतना नामुमकिन काम था कि उनकी दुआएं कबूल हुई, उनको अल्लाह का पे तवक्कुल जो था वो कबूल हुआ, कि समंदर का काम तो फटना नहीं था ना, और ना ही कभी ऐसा मुमकिन था कि समंदर में कोई रास्ता बनता तो जाते। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे हमें क्या बताया कि समंदर फाड़ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला पे तवक्कुल करके तो देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह से बंदे की हेल्प करता है, कि समंदर को 2 हिस्सों में कर दिया, हुक्म आ गया अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से। वो जब नूह अलैहिस्सलाम की पूरी कौम पे आया था ना, सैलाब आया था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया था, आसमान को हुक्म दिया था पानी बरसे, जमीन को हुक्म दिया कि जमीन पानी बार उगल दे, और उसके बाद जब थमना था तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दोनों को हुक्म दे दिया कि ठहर जाओ, और अपने अंदर सक कर लो पानी को, सारा पानी चला गया था। आज भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसी सब चीजें इंसान के साथ हो सकती हैं, बस तवक्कुल अल्लाह स्ट्रांग होना चाहिए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जैसे ये लोग निकले थे ना, फिर उसके बाद उनको हुक्म आ गया। अभी तो पहले हमने पढ़ा था, उनको हुक्म क्या दिया था कि अपने कुछ घरों में किबला रुख बना लो, नमाज पढ़ो, दुआएं करो, और उसके बाद अल्लाह ने हुक्म दिया कि रात को निकलो अपनी कौम के लेकर। तो अब यहाँ पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब अपनी कौम को लेकर निकले, सामने दरिया देखा, समंदर देखा, अब उसकी कौम ने फिर उनको कहा कि मूसा इससे तो बेहतर था, मुझे कम से कम खाते पीते तो थे, तो तू अभी कहाँ ले आया। पीछे मुड़ के देखो तो फिरौन की कौम, क्योंकि मट्टी उड़ती थी ना, जैसे घोड़े तेज चल रहे थे,
تو آیا بغین و ادوا کہ وہ بغی کے ساتھ اس سرکشی اور زیادتی کے ساتھ اس نے پورے لوگوں کوئی بندہ نہیں چھوڑا، ان کو سب کو لے کے اس نے کہا کہ ان کو اب میں مزہ چکھاتا ہوں. تو وہ نکلے تو قوم نے کیا کہا کہ تو ہمیں کہاں لے آیا، آگے سمندر مریں گے، آگے جائیں گے مریں گے، پیچھے جائیں گے مریں گے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا تھا کہ اللہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا. یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. اور جو حضرت ابوبکر صدیق ساتھ تھے نا، جب غار حرا جب مدینہ کے لیے جا رہے تھے تو غار میں تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ یا رسول اللہ دشمن ہمارے اتنے قریب آ گیا کہ ہم اگر مطلب وہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھے گا تو اس کو ہم نظر آ جائیں گے. اتنا خوف زدہ وہ اس وقت ہو رہے تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہلوایا تھا، اللہ معنا، کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، تم فکر نہ کرو. تو یہی بات یہاں پہ میں نے اور آپ نے سیکھنی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بغین اور اتنے غصے سے سرکشی کے ساتھ آیا کہ ان کو میں سب کو ختم کر دیتا ہوں. حتی اذا ادرکہ، یہاں تک کہ جب پا لیا اس نے الغرق کو، مطلب جہاں تک کہ اب آگے فاسٹ فارورڈ ہے یہ بات کہ جیسے اس نے دیکھا تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا، وہ عصا مارا، 2 حصے ہو گئے، زمین بن گئی، وہ ساری خشک ہو گئی. ساری قوم جو ہے وہاں پہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ کتنے لوگ تھے ان کے ساتھ، میں نے کہیں آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. خیر anyway جو ان کا پورا لشکر تھا وہ اس کو لے کے نکلے، وہ پار ہو گئے. اور جیسے فرعون نے یہ دیکھا، فرعون کا پورا لشکر لے کے اس نے کہا یہ تو راستہ بنا ہوا ہے، میں بھی چلا جاتا ہوں. تو وہ جب لے کے گیا تھا حتی اذا ادرکہ الغرق، یہاں تک کہ جب پا لیا اس کو غرق ہونے نے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واپس حکم دے دیا اپنے پانی کو کہ پورا پانی واپس سسرا ہو گیا. تو وہ غرق ہونے لگا. اب یہاں پہ تو کوئی نہیں ہے نا، کسی نے اس کی آواز نہیں سنی، یہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ اور اس کی بات ہو رہی ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ غائب ہم تک بھی پہنچا دیا کہ اس نے کہا، کیا کہا، قالا کہا، آمنتو، کہ میں ایمان لے آیا، انہو، کہ بے شک وہ، لا الہ، کہ نہیں ہے کوئی بھی معبود، الا الذی، مگر وہی جو آمنت بھی، کہ ایمان لائے جس پر بنو اسرائیل، بنی اسرائیل، وَأَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. وہاں پہ جب اس نے موت کو دیکھا نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہنے لگا کہ میں اس پہ ایمان لایا جو بنی اسرائیل جس پر ایمان لائے تھے، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا؟ اچھا 1 منٹ اوپر ہو گیا، میں جواب آپ کو بتا دیتی ہوں تاکہ پھر انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں بہت پیارے سبق ہیں، پھر انشاءاللہ وہاں دیکھیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ الآن، کیا اب ایمان لایا ہے؟ وَقَدْ عَصَيْتَ قَبْلُ، کہ اس سے قبل تو نے بڑی نافرمانی کی، وَكُنْتُ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، اور تو مفسد لوگوں میں سے تھا، تو فساد کرنے والے لوگوں میں سے تھا، تو حد سے گزرنے والے لوگوں میں سے تھا. کیسے کہا تھا؟ کیونکہ وہ باغین و عدوا ہم نے پڑھا تھا نا کہ بغی کے ساتھ اور سرکشی کے ساتھ آیا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ابھی تو اتنے سرکشی کے ساتھ آیا، اب تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ رہا ہے. تو اللہ نے اس کو معاف نہیں کیا تھا. اور آگے آ جائے گا کہ اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے نشانی بنایا تھا، اور آج تک وہ نشانی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والوں کا کیا حال ہوتا ہے. ایک طرف تو اللہ کی نافرمانی کرنے والوں کا حال ہے نا، اور دوسری طرف کہانی کس کی ہے؟ جس نے اللہ پہ توکل کیا. وہ جو اتنے پسے ہوئے، اتنے مظلوم، اتنے غریب، اتنے وہ کہتے ہیں نا کہ پسے ہوئے لوگ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان کو کہاں سے کہاں پہنچایا. آج بھی پسا ہوا بندہ جو لگتا ہے نا کہ ہائے میری کون سنے گا، اس کی بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے سنیں گے انشاءاللہ. یہاں پہ ہم اپنی کلاس کو ختم کرتے ہیں انشاءاللہ جی. آج میں آپ کی ملاقات تھوڑی ہی دیر میں ون آف مائی اسٹوڈنٹ ماریا ناز ان کا نام ہے، جو منتشا ہے ان کو ناز آپ ہی کہتی ہیں. ان کا بھی مجھے میسیج آیا تھا، اور آنیسٹلی سم ٹائم بعض لوگوں کے میسیجز اتنے پیارے ہوتے ہیں اور اتنے وہ دل سے میسیجز کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ لوگوں کو اس لیے سناؤں کہ موٹیویشن ملتی ہے. بہت لوگوں کو جو ابھی تھوڑا رکے ہوتے ہیں نا کہ ہائے اچھا کر لیں گے یا کچھ بھی ہے، تو کیونکہ بہت بعد میں آپ لوگ شیئر کرتے ہیں تو بہت لوگوں تک یہ پیغام جاتا ہے. تو جن تک یہ پیغام جاتا ہے ان میں سے بہت سے لوگ پھر قرآن کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. تو میں انشاءاللہ آج ماریا ناز کو ابھی تھوڑی ہی دیر میں ود ان 2-3 منٹس انشاءاللہ ان کو آپ سے ملاقات کرواتی ہوں. آپ لوگ جو فیس بک میں ہے نا وہ آپ لوگ یوٹیوب پہ آ جائیے گا، کیونکہ یوٹیوب پہ میں لائیو انشاءاللہ ان کو لیتی ہوں اور ان سے بات کریں گے کہ ان کی زندگی میں کیا فرق آیا تھا جب انہوں نے قرآن ان کی زندگی میں کھلا، اور جو انہوں نے اتنی پیاری نظم لکھی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت سے چور چور
تو یہ میں آپ سے ملاقات کرانا چاہتی ہوں کہ ایسے ایسے لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دنیا میں رکھے ہیں جن سے ہمیں سبق ملتا ہے اور ہماری زندگیاں بدلتی ہیں انشاءاللہ جی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب پہ اپنی رحمت کرے. جہاں جہاں مسلمان پس رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر ایک کو اسی طرح سے کوئی کرم کوئی رحم کر دے تاکہ جو معجزے اس وقت ہوئے تھے آج بھی کوئی ایسا ہی معجزہ ہو جائے. آمین ثم آمین. اور وہ دن کیسا ہوگا؟ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے لوگو ذالک یوم مجموع، کہ وہ دن جمع ہونے والا دن ہے جس میں سارے جو اچھے نیک ہیں برے ہیں وہ سب جمع ہوں گے. وذالک یوم مشہود، اور وہ دن گواہیاں دینے والا دن ہوگا. اس دن گواہیاں پیش کی جائیں گی. کہ گواہی کون دے گا؟ ہماری زبانیں بند کر دی جائیں گی، ہمارے ہاتھ، ہمارے پاؤں، ہماری اللہ اکبر ہماری جلدیں ہماری گواہیاں دیں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے. اور جو کچھ بھی ہم نے زندگی میں کیا ہے جب ہمیں نہیں پتا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم توبہ کرنے والے بن جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی نا مشرکین مکہ کیا کہتے تھے کہ اگر تم جس سے ڈراتے ہو تو لے آؤ، کوئی قیامت کدھر پڑی ہوئی ہے، کوئی آتی بھی نہیں ہے قیامت، ہمیں تم ڈراتے ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس لیے قیامت نہیں آ رہی ہے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ لکھا ہوا ہے. قیامت ہم نے وہ پڑھا تھا نا کہ جب دنیا بننے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قلم کو کہا کہ لکھ، اس نے کہا میں کیا لکھوں؟ ان کا سب کی تقدیر، ہر چیز کا وقت اندازے کے مطابق لکھا ہوا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ مدت پہلے سے لکھی نہ ہوتی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی اتنی بڑی کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم، اتنی بڑی بڑی منہ سے باتیں نکالتے تھے. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کب کا ان کے اوپر عذاب آ چکا ہوتا، قیامت آ چکی ہوتی، لیکن کیونکہ یہ وقت مقرر ہو چکا اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ اللہ کی رحمت ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ موقع پہ موقع بندے کو دیتا ہے. دیکھیں ہماری زندگیوں میں جو تکلیفیں، پریشانیاں، مصیبتیں آتی ہیں نا، یہ اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں چھوٹے چھوٹے جو کہتے ہیں نا کہ وہ دھچکے دے کے اپنی طرف بلا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو ابھی بھی سمجھ جاؤ، ابھی بھی سمجھ جاؤ. دیکھو کئی دفعہ تو ہم بالکل ایسا ہوتا ہے کہ ہر چیز سے، مطلب جیسے ہوتا ہے نا ڈاکٹر بھی انکار کر دیتے ہیں، سب کچھ ہی، ہر وسیلہ جو ہوتا ہے نا ہمارا دنیا کا وہ ٹوٹ جاتا ہے. انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس مقام پہ کھڑا کر دیتے ہیں کہ اب سوچو کہ اب تمہارا کس نے ساتھ دینا ہے. ہم خود اپنی زندگی میں بہت دفعہ ایسے مقام سے گزرتے ہیں جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کرم کر دے اور وہ وہاں سے پلٹ جائے، اپنی زندگی کے آخری سانس میں بھی پلٹ جائے. میں کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کر دے، کیونکہ آخرت برحق ہے، آخرت کا عذاب برحق ہے، کیونکہ جنت بھی حق ہے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہم اتنے پسند آ جائیں کہ میرے سے ڈرنے والے لوگ تھے نا، کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو 2 جنتیں عطا کریں گے انشاءاللہ. بہت پیاری حدیث مجھے لگی، میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے 5228. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، میں خوب جانتا ہوں کہ تم کب مجھ سے ناراض ہوتی ہو اور کب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو. تو حضرت عائشہ کہتی ہے میں نے کہا کہ آپ کو کیسے پتہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو نا تو تم مجھے کہتی ہو کہ ابراہیم کے رب کی قسم، کہ کوئی بات ہوتی ہے نا کہتے نہیں ابراہیم کہ رب کی قسم میں نے یہ کام نہیں کیا. اور اگر تم اسے خوش ہوتی ہو تو پھر کہتی ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد کے رب کی قسم. تو حضرت عائشہ کہتی ہے کہ میں مسکرانے لگی اور میں نے کہا کہ ہاں آپ نے بالکل ٹھیک کہا، اللہ کی قسم یا رسول اللہ، میں غصے میں صرف آپ کا نام ہی نہیں لیتی ہوں. تو مجھے یہ لگا، دیکھیے آج کل جو ہماری ایج گروپ میں ہے انہوں نے ضرور یہ دیکھا ہوگا کہ ایک زمانہ تھا کہ جو بڑے ہوتے تھے نا جب شادی کے بعد تو بیوی خامند کا نام نہیں لیتی تھی، تو وہ اکثر بات ہوتی تھی تو منع کے ابا نے یہ کہا تو بچے کسی ایک بچے کے نام سے نا ان کو اس طرح سے کہہ دیتے تھے کہ انہوں نے یہ کہا تو ان کی یہ بات ہے. پھر وہ بھی زمانہ ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہے نا وہ اکٹھے نہیں بیٹھتے تھے. جیسے اگر ماں سامنے ہے یا تایا ہے، چچا، مطلب گھر کے جو بڑے بزرگ ہوتے تھے
ان کے سامنے میاں بیوی اکٹھے بھی نہیں بیٹھتے تھے، مطلب علیحدہ علیحدہ سے بیٹھے ہوتے تھے۔ پھر ایک زمانہ آیا تھا جو بعد کا زمانہ، پھر آپ سوچ لیں، مجھے ہنسی آ رہی تھی، میں یاد کر رہی تھی کیونکہ میں جب یہ حدیث لکھ رہی تھی کہ میرا خیال ہے آئی واز ان سیکنڈ ایئر، تو ہماری کسی جاننے والوں کی شادی ہوئی، تو شادی کے بعد جب ہم ان کو ملنے کے لیے گئے تو وہ میاں بیوی جیسے آئے بات اور بات کر رہے تھے، تو انہوں نے ایک دوسرے کو جب وہ بلائے نا تو کہ ہنی یہ بات ایسے ہے، ہنی یہ بات ایسے ہے، وہ بےچارے تو ہنی ہنی کر رہے تھے، ہم شرمندہ خام خواہ بیٹھے بیٹھے، کیونکہ ابھی ہماری شادی نہیں ہوئی تھی، تو لگتا تھا او مائی گاڈ یہ کیسے بلا رہے ہیں نا۔ اچھا اس کے بعد تو اتنا مزے کی بات کہ آفٹر میرا خیال ہے کہ 5-6 سال کے بعد وہ کہیں باہر چلے گئے تھے، جب وہ کپل واپس آیا تو کیونکہ جاننے والوں کے تھے تو ایک پارٹی میں ملے، تو وہاں پہ پھر اب ڈیفینیٹلی وہ مور ریلیکس ایک دوسرے کے ساتھ ہو چکے ہوئے تھے، تو کوئی بات ہو رہی تھی، اس سے بحث ہو گئی، اور جب بحث ہوئی نا تو اتنے مزے سے کہ مجھے ان کا سینٹنس یاد آتا ہے، ہنی منہ بند کرو، مطلب غصے سے بول رہے ہیں لیکن کہہ وہ ہنی رہے تھے، اور وہ بھی غصے سے آگے سے جواب دے رہی ہے کہ آپ چپ کریں ہنی، آپ کو نہیں پتا یہ بات کیسے ہوتی ہے، مطلب وہ لگتا ہے کہ اچھا اب شادی ہو گئی ہے نا تو اب ہمارا جو دل چاہے گا اس طرح سے ہم بلائیں گے، which is like cute میں بھی یہ حدیث ذہن میں جب میں لکھ رہی تھی تو مجھے یہ ساری سینیریو یاد آ رہا تھا، وہ پکچر کی طرح وہ ٹائم سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے کہ کیسے ٹائم بدلتا ہے۔